हथियार हमारे अल्फाज हुआ करते थे, हम लफ्जों से जंगें लड़ते थे। आज क्या है? आज हमारे हथियार हमारे अल्फाज हैं। मैं कहता हूं जो मैंने कहा है वो सच है, मानिए, वरना इस मुल्क में रहने का आपको हक नहीं है। अयूब खान की अमरीत से जान छूटती है, याया खान की अमरीत आ जाती है, याया खान की अमरीत छूटती है तो टूटा हुआ पाकिस्तान है, हारी हुई फौज है, कैद शुदा। और इस मुल्क के बारे में बेचैनी है, पता नहीं ये बचता है कि नहीं, इसका फेट क्या होगा। यह है हमारी शनाख्त, क्या कसूर है हमारा? अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। मैं हूं मेहर बुखारी। 21 रमज़ान मुबारक, फातिह खैबर, वालिद हसनैन करीमैन, सहाबी रसूल, दामाद पैगम्बर इस्लाम जनाब हज़रत अली करमुल्लाह वजहू का यौम शहादत, जिन्होंने कदीम से कदीम तर और जदीद से जदीद तर रियासत की कामयाबी का फ़लसफ़ा सिर्फ एक जुमले में बयान कर दिया कि कुफर के निज़ाम पर मबनी रियासत तो रह सकती है मगर जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। मुत्तहिदा हिंदुस्तान का तारीखी पस मंज़र भी कुछ ऐसा ही है। आज़ादी की जद्दोजहद करने वाले मजलूम थे और जिनसे आज़ादी का मुतालबा था वो जुल्म के निज़ाम पर कारबंद। कल हमें आज़ादी लिए हुए 65 बरस पूरे हो जाएंगे इंशाअल्लाह, मगर इसे हमारे किरदारों की कमज़ोरी कहिए या आगबत नाअंदेशी कि हमने जिस निज़ाम हिर्स व हवस से आज़ादी ली, खुद उसी निज़ाम बद के कल पुर्जे बन गए। कल के मजलूम आज के जालिम बन गए और किरदारों की इस ड्रामाई तब्दीली के खिलाफ कि जिसने आवाज उठाई उसे यहाँ निशान इबरत बना दिया गया। ख्वाह वो रहनुमाओं में से हो या अहले दानिश में से हो या कलम के कबीले से, किस किस को याद किया जाए? खुद कायदे आज़म को कि जिनकी आलिम ज़ईफ़ी में भी आखिरी सांस का बेसब्री से इंतजार किया जाता रहा। लियाकत अली खान को कि जिसका खून नाहक मिट्टी का रिस्क बन गया। कुर्तुलैन हैदर की बात करें जो पाकिस्तान की मोहब्बत में यहाँ हिजरत करके आई और इसे आमरीत के हाथों बर्बाद होते देखकर वापस भारत चली गई। साहिर लुधियानवी को कि जिसे यहाँ के जबरदस्तों ने भेस बदल कर फरार होने पर मजबूर कर दिया, या फिर उस GM सैयद को कि जिसने पाकिस्तान के हक में पहली बार करारदाद सिंध असेंबली में पेश की और हमने इसे गद्दारी का चौगाता कर दिया। उस खान गफ्फार खान को कि जिसने अपनी जवानी अंग्रेज की जेल में गुजार दी और हमने उसे सरहदी गांधी का लक़ब देकर यूं दीवार के साथ लगाया कि वो अलग वतन का तलबगार बन गया। इन बंगालियों का जिक्र भी आज कर लेते हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान बनने के 24 साल बाद हमारे हिफ्ज़ इक़्तिदार से पनाह मांग ली, या उन बलोचों को कि जो आज हमसे अलहदा जीने की चाह में बंदूक उठाकर मारने या मरने पर उतर आए हैं। सरपरस्ती और चाहतलबी का तोती यहाँ 65 बरसों से यूं बोल रहा है कि अदल यहाँ से मादूम है और बस जुल्म ही जुल्म है। जुल्म क्या है? किसी को उसका जायज मकाम नहीं देना, दैट इज द जुल्म। और यहाँ पिछले 65 साल से मकाम छीनने की रस्म चली आ रही है, साहिबान ज़र दौलत के बल पर, अहले हरब ज़र्ब की बदौलत। और जो कमज़ोर हैं वो इस मारामारी में भी खुद शरीके सफ़र बन गए हैं। अब आलम यह है कि मजलूम वो है कि जो सांस नहीं लेता या फिर कुछ कर नहीं सकता, उसके इख्तियार में कुछ नहीं रखा। वरना आंख उठा, ये फलक देख, ये ज़मीन देख, हर तरफ जालिम और इसका जुल्म देख। जबकि जुल्म की तेज ज़नी का नतीजा ये है कि हर शोबा ज़िंदगी ज़वाल पजीर, खेल के मैदान, सियासत के ऐवान और अदल के मीनारे सब के सब मेरिट और मेयार से खाली दिखाई दे रहे हैं। वरना 65 साल का अरसा कुछ कम अरसा नहीं होता। चीन हमसे 1 साल बाद आज़ाद हुआ। अदल और रवादारी के असूलों पर चलते चलते वो आज तरक्की याफ्ता अक़वाम के कलूब में एक कांटे की तरह चुभ रहा है और आंखों में खटकता है। हाँ, कुछ खुशगुमान भी हैं कि जो हक गोई को मायूसी और अकल के सवाल को बदगुमानी से तशबीह देते हैं, मगर उनकी कामयाबियों की गिनती शाहराए रेशम से होती हुई मोटरवे पर आकर रुकती है। यहाँ से एक गौरी मिसाइल उड़ता हुआ टिल्ला जोगियां के एक टीले से टकराता है और चागी में एटमी धमाके पर गिनती पूरी हो जाती है। कायदे आज़म के अफकार, हिजरतों के अजाब, लाशों के अंबार, खूनी रेल, बेसरो सामानियों की दास्तानें, अजबर याद रखने वालों के पास नाकामियों की फहरिस्त बड़ी तवील है। माजी को छोड़िए, आज की गिनती कर लेते हैं। ईद पर भी ट्रेन चलने को तैयार नहीं। 2012 की सबसे बड़ी खुशखबरी अब यह है कि ईद के 3 दिन बिजली नहीं जाएगी और पेट्रोल भी उन्हीं कीमतों पर मिलेगा। जहाज उड़ते नहीं, कुदरती गैस वापस जमीनों में धंस चुकी है। अक़लियतों को अमन ये हासिल है कि हिंदू घर बार छोड़कर भारत जा रहे हैं। हमारी हॉकी टीम जो है वो 7 के मुकाबले में 0 गोल से हारती है। हमारे क्रिकेट और निज़ाम क्रिकेट जुए का आदी बन चुका है। बूटी सरेआम चलती है,
عدالت वज़ीर आज़म को मुजरिम और वज़ीर आज़म अदालत को मुतासिब कहता है। मिलावट भैंस के चारे से लेकर उसके दूध तक, घी से लेकर मिर्च तक, दवाई से लेकर इलाज तक, हत्ता के मुआलज भी मिलावट का शिकार हैं। इन हालातों में आज 65 साल के बाद दिल में ये खलिश तो उठती है नेचुरली कि गलती कहां पर हुई, किसने की या किसने करवाई, कसूर किसका है। नाज़रीन, रहबर कौन थे और राहज़न कौन है? अगर उम्मीद का दामन हाथ से ना भी छोड़ें, एंड इफ यू वांट टू बी ऑप्टिमिस्टिक, तो ये सवाल तो फिर भी अपनी जगह कायम है कि हमने अपनी सिमत का दुरुस्त तायुन अभी तक किया भी है या नहीं। We're going to be right back after a very short break. वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉसफायर। आज बात ये हो रही है कि 65 साल बाद भी जो खोया जो पाया, आज सिमत दुरुस्त है, उसका तायुन हो चुका है या नहीं। हमारे साथ मौजूद हैं अनवर बेग साहब, सीनियर लीडर हैं मुस्लिम लीग नून के, हमारा साथ दे रहे हैं जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, सीनियर तज्जिया नगार हैं। हमारे साथ जमशेद दस्ती साहब भी मौजूद हैं, MN हैं और लीडर हैं पीपल्स पार्टी के, और अपने आप को अगला वज़ीर आज़म भी देखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जनरल साहब, आप ही से आगाज़ करूँगी और सीधा इजिप्ट जाऊँगी। आप देख रहे हैं उधर के हालात क्या हैं, और वाई आई चूज़ दैट एग्जाम्पल इज़ बिकॉज एटलीस्ट उधर हम एक देख रहे हैं कि एक नए प्रेसिडेंट के बाद एक नई सिमत, एक डायरेक्शन का तायुन हुआ है। बड़े बोल्ड स्टेप्स लिए जा रहे हैं, टॉप ब्रास ऑफ एस्टैब्लिशमेंट को आगे पीछे किया जा रहा है, और अभी तक 24 घंटे से ज़्यादा गुजर गए हैं, कोई रिटेलिएशन नहीं आई। एक सिमत है कि इदारों को भी और शख्सियात को भी उनकी सही जगह पर डाल दिया जाए। ऐसी सिमत हमें नज़र आती है अपने मुल्क में। अगर हम दोनों का वो कंपैरिजन करें तो ऐसे लगता है कि इजिप्ट में जो इस वक्त क़यादत है वो उनके कोई उसमें कबर्ड में क्लॉसेट्स नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि उनके कोई बैगेज वो लेकर नहीं चल रहे हैं। वो काफ़ी बड़े ईमानदार आदमी हैं। मुस्लिम ब्रदरहुड जो है वो ऐसी सियासी जमात है जो कि लोगों में उसकी काफ़ी रूट्स हैं। इसके अलावा आपने देखा कि उन्होंने आते ही पहले अपनी उनके पास से भी रिज़ाइन कर दिया अपने ओहदे से, बिल्कुल। और फिर उनके पास एक PhD है, तो बड़े पढ़े लिखे हैं। अमेरिका में उन्होंने पढ़ाई की, लेकिन वो इस्लामिक पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। तो और एक मेरे ख़्याल में एक टर्की का मॉडल वो उन्होंने अपनाया हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक बहुत हद तक वो एक ठीक सिमत के ऊपर हैं। वो तो सही सिमत में है, मगर मैं कह रही हूँ कि हम सही सिमत में हैं कि नहीं है। मैं कहती हूँ कि ऐसा मुल्क जो अभी थोड़ी देर पहले ही जिधर हमने इनकलाब भी देखा, जिधर हमने देखा कि आफ्टर डेकेड्स एक डिक्टेटर को निकाल फेंका गया, होस्नी मुबारक के होते हुए उनका जो टॉप ब्रास है एस्टैब्लिशमेंट का, जिसने 20 साल से उनको सर्व किया, एक डिफेंस मिनिस्टर ने भी उसको एकदम साइड पे कर दिया, जो पिछले 1 साल से वैसे ही रूल कर रहे हैं। उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वो कागज फाड़ दिया कि फौज का ये किरदार है। सो आई एम जस्ट सेइंग एक सिमत नजर आ रही है, एक बोल्डनेस नजर आ रही है, वो इधर मौजूद है। वो मैं एक क्लैरिटी है आपके विजन में पाकिस्तान। लेकिन देखिए, पाकिस्तान कुछ चीज़ों में उनसे आगे है, बहुत आगे है। इस वजह से कि हमारे जो सियासी इदारे हैं, चाहे वो कितने ही कमज़ोर हों, चाहे हमारी क़यादत उनके मुकाबले में इस वक्त कितनी ही कमज़ोर हो, बात दरअसल ये है कि हमारे जो इदारे हैं वो बहुत अरसे से मैं ये समझता हूँ कि वो वहाँ हमारे पास मौजूद है। तो एक तरीक़े से हमारे पास जमहूरियत का जो रास्ता था, जो एक जर्नी है, सफ़र है, वो हमने ज़्यादा तय किया है। और हमारे जो इदारे हैं इसमें कोई शक नहीं कि कमज़ोर हैं, और इस वजह से कमज़ोर हैं कि हमारे पास फौजी क़यादत बहुत अरसे के लिए रही है। और मगर जनरल साहब, अगर आप इजाज़त दें, यही बात अनवर बेग साहब के, फौजी क़यादत बहुत देर तक जब रहती है काबिज़, उसके बाद जब जाती है तो हसीन तरीन मौका होता है डेमोक्रेटिक फोर्सेस के पास कि अपनी जगह बनाएं, उस वैक्यूम को फिल करें, वो बोल्ड स्टेप्स लें जो आज प्रेसिडेंट मुर्सी ले रहा है मिस्र के अंदर। तो ये हमारे पास भी हसीन मौका आया जब मुशर्रफ गया 4 साल पहले। हमने क्या उसको यूटिलाइज सही तरह किया कि आज हम कह सकें कि हाँ भाई, लोड शेडिंग है, रिसोर्सेज को सही टैप इन नहीं कर रहे, दहशतगर्दी इस मुल्क में है, अमन व अमान नहीं है, बेरोजगारी है, मगर हमारी सिमत दुरुस्त है। देखें मेहर, मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि जब मुशर्रफ के लास्ट डेज थे तो आपने देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था। अगर अल्लाह ताला ने मोहतरमा को ज़िंदगी दी होती, मैं ये समझता हूँ कि हमारे जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं दे वुड हैव बिन एब्सोल्युटली इन अ फिट प्लेस टू टेक दिस कंट्री टू
road of prosperity. But unfortunately क्योंकि मोहतरमा की assassination हो गई, एक नई पीपल्स पार्टी एमर्ज हुई और उनकी जो सिमत आप कह रहे हैं वो मेरा ख्याल है एकदम रिवर्स साइकिल में चली गई। अब 4.5 साल के वक्त में जो मिजरीज इन्होंने पाकिस्तानी कौम को दिए दुनिया के सामने है, यानी कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है। बट आई विश अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी होती ये पाकिस्तान आज इस पोजीशन में ना होता जिस पोजीशन में आज है, कि जहाँ पे बिजली नहीं है, रोज़गार नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर का हशर नशर है। मैं आपको जैसे मैंने एक दफ़ा आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था, कराची में 27 महीनों में माइंड बॉगलिंग 7,400 बंदों की डेथ हुई है। अब आप मुझे इस बात का जवाब दें कि ये कोई डेमोक्रेटिक तरीका है चलाने का? कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, आप सुप्रीम कोर्ट की धज्जियां उड़ा रही हैं। सो दीज आर नॉट गुड साइंस अनफॉर्चुनेटली, ये बर्बादी का रास्ता है। तो मैं अब मगर जमहूरियत क्या वक्त मांगती है कि नहीं? देखिए अभी इसी जमहूरियत होनी चाहिए और मैं ये समझता हूँ कि अभी भी इलेक्शन इज राउंड द कॉर्नर, 6 महीने के बाद इलेक्शन है, इलेक्शन होने चाहिए। आई मीन मिलिट्री का अब इस मुल्क के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है और मैं नहीं समझता कि तो किसकी गुंजाइश है? देखिए डेमोक्रेसी की गुंजाइश है। वी हैव टू लर्न फ्रॉम आवर पास्ट मिस्टेक्स। अनफॉर्चुनेटली अब नहीं सीख रहे। यानी कि बदतरीन जमहूरियत भी हमें कबूल है। देखें अब क्या करें, मजबूरी है। जमहूरियत भी हमें कबूल है। मेहर में एक चीज आपको है ना, we need to wait it out। देखें लिसन टू, ये पैगाम देना चाहिए अवाम को कि 65 साल बाद भी फिर मायूस ना हो। नहीं होने, देखें मेरी बात सुनें, you need to wait it out। क्योंकि 35 साल मिलिट्री डिक्टेटरशिप रही है इस मुल्क के अंदर। अगर ये प्रोसेस हम शुरू से 1947 से अगर हमारा ये प्रोसेस चलता, ये जितना ये गंद बला है ये निकलता जाता इलेक्शन के जरिए। मगर ये तो पूरा देखना, यही तो मुस्लिम लीग नून का नारा है कि ये डिलीवर नहीं कर पाए। अब जो है आप जमहूरियत को नहीं ताबीर कर सकते पीपल्स पार्टी से। इट्स नॉट वन ऑफ द सेम थिंग, इट्स नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। जमहूरियत अलग है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत अलग है, मगर वक्त तो दरकार है, आप ये एडमिट कर रहे हैं। तो इन द वेक ऑफ थिंग जो दुरुस्तगी लानी थी सिस्टम में, 18वीं तरमीम आई, NFC आया, क्या ये चीज़ें ज़रूरी थी? नहीं, ये ज़रूरी थी, लेकिन इसके साथ साथ हमें ये समझना चाहिए कि एक तो इलेक्टरल लेजिटिमेसी है जी, दूसरी है परफॉर्मेंस लेजिटिमेसी कि आपकी कारकर्दगी कैसी है। अगर आपकी कारकर्दगी ऐसी होती है तो फिर जमहूरियत भी फ़रोग पाती है, इसलिए कि फिर लोगों को उसके ऊपर एतमाद आता है, लीडरशिप बढ़ती है। और जो आपका पहला सवाल था उसमें ये कि जो दूसरे फोर्सेस हैं जो कि जमहूरियत को कमज़ोर करना चाहते हैं, फिर वो जो हैं उनको दबाया जा सकता है या उनके ऊपर उबूर हासिल किया जा सकता है। लेकिन अगर आपकी कारकर्दगी कमज़ोर हो तो वही क़ुव्वतें जो कि गैर जमहूरी हैं वो फिर ज़ोर पकड़ती हैं। तो वही यही है पाकिस्तान में कि जब कभी जमहूरियत को कमज़ोर एक तो किया गया, इसलिए किया गया कि जब फ़ौज होती है पावर में तो जाहिर है एक उसमें वो चाहती है कि दूसरे जो इदारे हैं वो कमज़ोर रहें, क्योंकि अगर वो कमज़ोर, मसलन अदलिया होती है तो अदलिया में जो जजेस होते हैं जो कहते हैं कि किसी सूरत में हम जमहूरियत के बग़ैर सर्व करने तैयार नहीं हैं, तो उनको हटाया जाता है चूँकि उनको लेजिटिमेसी चाहिए उस अदलिया से। तो इसलिए जो लीडरशिप उभरती है अदलिया में वो कमज़ोर होती है। इसी तरीके से ब्यूरोक्रेसी में मगर अगर आज मुझे ये बात, यू राइट जनरल साहब, मगर आज एक बात बताइए, फौज गैर सियासी किरदार अदा कर रही है, बिल्कुल इस वक्त कर रही है, और अदलिया लैक ऑफ गवर्नेंस का वैक्यूम पूरा करने की कोशिश कर रही है। सो लैक ऑफ लीडरशिप तो दोनों जगहों पे नहीं है, मगर लैक ऑफ डिलीवरी जरूर हमें नजर आ रही है। जी हाँ, हो ये रहा है। आप किसको ब्लेम करें? मैं इसको इस वक्त समझ रहा हूँ कि हम एक प्रोसेस से गुजर रहे हैं जिसमें एक तरीके से तमाम इदारे एक दूसरे को से बैलेंस हो रहे हैं। पहले तो ये था कि सिर्फ फ़ौज जो थी एक ऐसा इदारा था जो बहुत मजबूत था, लेकिन अब दूसरे सेंटर्स ऑफ पावर जो हैं वो भी इमर्ज कर गए हैं। तो इसलिए आपने देखा कि मीडिया भी बहुत इम्पोर्टेंट है, अदलिया बहुत अहम हो गई है। इसी तरीके से पार्लियामेंट भी आहिस्ता आहिस्ता एक किस्म से पार्लियामेंट्री कमेटीज़, और आपने देखा कि उन्होंने रिकमेंडेशंस भी की, हालांकि चलिए आप उसको कह सकते हैं कि एक हद तक वो इतनी ज़्यादा वो नहीं थी, लेकिन फिर भी आपने जैसे कहा कि 18वीं तरमीम, 19वीं तरमीम, 20वीं तरमीम, ये तमाम NFC अवार्ड, ये ऐसी चीज़ें हैं जिसमें डेफिनेटली पेशरफ्त हुई है। तो एक तरीके से सियासी पार्टीज़ भी अपना ज़ोर दिखा रही हैं, लेकिन
परफॉर्मेंस वाइज यानी कारकर्दगी के लिहाज से वो बहुत मायूस कुन है। तो मेरे ख्याल में अगर इनकी कारकर्दगी बेहतर हो तो इनका ये दूसरे तमाम जितने इदारे हैं जो इस वक्त इनके फील्ड में इंटरफियर कर रहे हैं वो नहीं करेंगे। जो इनको महसूस होता है कि पार्लियामेंट को बेतौकीर किया जा रहा है या पार्लियामेंट को आप जिसके विंग्स क्लिप कर रहे हैं। एक छोटा सा वक्फा लेंगे अनवर बेग साहब, इसके बाद हमारे साथ जमशेद दस्ती साहब भी मौजूद होंगे। अपने आप को पेश कर चुके हैं एक अगले वज़ीर आज़म की हैसियत से अपनी क़यादत को कि मैं तैयार हूँ, अगर फिर से एक और वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ को घर भेजा गया तो मैं ज़रूर तैयार हूँ। मगर क्या ये जिस नई पीपल्स पार्टी का अनवर बेग साहब तस्करा कर रहे हैं, ये जो इमर्ज होकर आई है, क्या ये पाकिस्तान के असल मसाइल से आगाह है? क्या ये सही और दुरुस्त सिमत में हमें लेकर चल रही है? आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। यूसुफ रजा गिलानी साहब फरमाते हैं कि अब राजा परवेज अशरफ यानी कि इस वजीर आजम को भी घर भेजा तो मुल्क टूट सकता है। और उसी के साथ साथ कमर जमान कायरा वजीर इत्तलात और नशियात का आज ये कहना था कि इस मुल्क को कोई इदारा नहीं बचा सकता, इस मुल्क को अगर बचाएगी तो अवाम बचाएगी और अवाम के ही नुमाइंदे 1122 जिन्हें कहा जाता है। जमशेद दस्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अपने आप को अगले वजीर आजम के लिए भी हाजिर और पेश कर चुके हैं। दस्ती साहब आपकी जानिब आती हूँ, अवाम बचाएगी कायरा साहब कहते हैं इस मुल्क को, आप अवाम की बात करते हैं अपनी तरफ से। मैं ये जानना चाहती हूँ कि आज अवाम को गाइड करने के लिए और उनको सही सिम्त डायरेक्शन देने के लिए इस मुल्क को क्या आपकी लीडरशिप ने आपने काम किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई गुजारिश है कि मसाइल हैं, अगर हकीकत देखा जाए तो जमहूरियत को कितना वक्त मिला है और आमरीत ने 40 साल इस मुल्क पे मुसल्लत रही है और उन्होंने जो आइन का या सिस्टम का सत्यानाश किया है, सारी चीज़ें जमहूरियत के खाते में होती हैं। जो इल्ज़ामात हैं, जो करप्शन है, जो कुछ है वो जमहूरियत के गले में पड़ जाता है। मगर हकीकत अगर हक सच की बात करें तो ये अगर हक़ैक़ देखें तो 40 साल आमरीत ने इस मुल्क को तबाह किया है। जहाँ तक बात है पीपल्स पार्टी की, पीपल्स पार्टी हर दौर में लड़ी है उन ताकतों के ख़िलाफ़ जो अवाम दुश्मन ताकतें हैं। मसाइल पूरी कौम के सामने हैं। अगर आज पीपल्स पार्टी ने आइन की पासदारी की, इदारों को किसी अच्छी तरफ आइन की तरफ हम लेके चले तो ये भी ठीक है। वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की बात ठीक है कि जब आप 9 साल एक आमरीत को सपोर्ट करते हो, जमहूरियत के ख़िलाफ़ सारा सिस्टम खड़ा हो जाता है तो फिर इससे मसाइल ही बनेंगे ना। और इसका क्या हल है? अगर आज आप देख रहे हैं, आपने बात की कि मुझे ये बताइए अगर मुस्तकबिल का पोटेंशियल वजीर आजम जमशेद दस्ती जो है वो सही सिमत में किस तरह लेके जाएगा इस मुल्क को, आप क्या करेंगे बहैसियत वजीर आजम? सबसे पहली बात तो है कि अल्हम्दुलिल्लाह राजा साहब बैठे हैं और ये हमारी कोई ऐसी सोचे नहीं है, गैब अल्लाह जानता है। मगर ये मैं खुशी से कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी वर्कर की, गरीब की जमात, उन्होंने हर अपने पास इख्तियार ओहदे नहीं रखे। उन्होंने वर्कर को मौका दिया, फ़रूक लगारी आया या यूसुफ रज़ा गिलानी को मौका मिला या राजा परवेज़ अशरफ हैं, तो मैं तो यकीन से कहता हूँ कि हमारे वज़ीर आज़म हैं और इंशाअल्लाह ताला हम असम्बली इनकी ज़ेर सरपरस्ती वक्त पूरा करेगी। बाकी पार्टी जो फैसला करेगी, हम कभी अपने आप को जो है ना इस चीज़ के लिए पेश नहीं कर, या कभी हमने ओहदों की ख्वाहिश नहीं रखी। हमने तो आइन की पासदारी की है। आपने अपने आप को पेश क्यों किया बहैसियत वजीर आजम? क्या अदलिया से टकराव के लिए या एक इदारे को कोई जवाब देने के लिए, या आपके जहन में वाकई कोई विजन है, एक आम आदमी के दर्द को महसूस करते हुए एक विजन है इस मुल्क के लिए? विजन है तो क्या है जनाब? मैं तो समझता हूं कि मेरे लिए एक बड़ी एजाज़ की बात है कि आप मुझे बतौर वज़ीर आज़म के लिए मेरा नाम ले रही हैं कि कच्चे घर का वर्कर। ठीक है, खुशी है कि पीपल्स पार्टी जो एक हकीकी मानों में गरीब की जमात है, जिसमें मेरे लिए बहुत बड़ा वज़ीर आज़म का ओहदा ये था जब आसिफ जरदारी ने वक्त के फ़िरौनों के ख़िलाफ़ मुस्तफ़ा खार और नवाबज़ादा नसरुल्लाह की बेवफा औलाद के ख़िलाफ़ एक जमशेद दस्ती को टिकट दे दिया। मैंने बहुत बड़ा है कि मेरे लिए एक वज़ीर आज़म का एजाज़ है। अदलिया का हम एहतराम करते हैं और करते रहेंगे। ये बात गलत है कि हमें अदलिया के सारा कुछ ही के पीपल्स पार्टी अदलिया के ख़िलाफ़ है। कभी कुछ अदलिया को भी थोड़ा देख लें कि अदलिया क्या कर रही है। अगर अदलिया सिर्फ पीपल्स पार्टी को टारगेट कर रही है तो मैं अदलिया से अपील करता हूँ, एक मुकद्दस महीने में खुदारा हमारी जान छोड़ दें। अब बड़े भी मसाइल हैं पंजाब की, अगर सूरत हाल देख लें, बीबी 6 करोड़ आबादी है। आज एक बात आधा मिनट मुझे दे बाजी, आधा मिनट मुझे दे दें। तकरीबन 25 रोज़ हो गए कौमी कमीशन के लिए, जो सुबह के लिए सदर साहब ने असम्बली को एक माह हो गया रेफरेंस भेजा। 25 दिन हो गया मुस्लिम लीग नून उनके नाम नहीं दे रही। मुझे दुख है किसी चैनल ने ये आवाज़ नहीं उठाई जब पंजाब असम्बली में उन्होंने बहावलपुर सूबे की भी बात की, बहाली की,
قومی اسمبلی میں بھی بات کی تو پیپلز پارٹی نے اس پہ کمیشن کے لیے کہا، میاں برادران کے پاس لسٹ پڑی ہے، فلاں کے پاس پڑی ہے۔ مسلم لیگ نون کی اتنی منافقانہ، اتنی زیادتیاں یا ہمارے مسائل نظر نہیں آ رہے۔ اگر آج ہم لوگوں کو حقوق دے دیتے، انصاف دے دیتے، زیادتیاں نہ کرتے، بلوچستان کو انصاف ملتا، وہاں امریت اکبر بگٹی کو شہید نہ کرتی، خیبر پختونخوا کو ہم انصاف دیتے، سندھ کے لوگوں کو اور خاص کر سریکی خطے کے لوگوں کے ساتھ 64 سالہ ناانصافیاں آج پاکستان میں حالت میں نہ ہوتا۔ اچھا مجھے اگر آپ اجازت دیجئے، ایک تو یہ بھی ٹیلی ویژن پہ دکھا دیتے ہیں، جن ہنا ربانی گھر کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ہماری ہی فورن منسٹر ہیں، ان کا یہ ابھی انور بیگ صاحب بھی ساتھ اپنے یہ لے کر آئے ہیں، جو کرنٹ آؤٹ سٹینڈنگ بل ہے ان کے ہسبینڈ کا، وہ ہے 6 کروڑ 20 لاکھ روپے کا کرنٹ آؤٹ سٹینڈنگ بل۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں، ایک تو آپ کو ہنسی بڑی آ رہی ہے، انور بیگ صاحب ان نے اپنے آپ کو حاضر کیا بطور وزیر اعظم، کیا شاید ایک عوامی آدمی ہی ہے جو وزیر اعظم بن کے شاید صحیح سمت دے سکتا ہے؟ بیکاز اب اس بل کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں بتاتی جاؤں، ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے ہمارے بھاشا ڈیم کو فائنانس کرنے سے انکار کر دیا۔ بھاشا ڈیم جس پہ 4 سال سے کام ہو رہا ہے، ہمارا سب سے میگا پروجیکٹ ہے اس بجلی کی مصیبت کو ختم کرنے کے لیے، وہ ابھی سٹینڈ سٹل پہ، کوئی اس کا ذکر نہیں ابھی کر رہا۔ نیلم جھیلم پروجیکٹ بھی آپ کا ہائیڈرو پروجیکٹ جو ہے، اس کے لیے بھی اب آپ کے پاس پیسے نہیں رہے۔ یعنی مس مینجمنٹ بھی بہت ہے ایٹ دا سیم ٹائم۔ جب عوام کا بندہ جس کو پتا ہے کہ کس طرح لوگ کس مزری میں اور تکلیف میں، اگر وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم تصور کرتا ہے تو آپ کو ہنسی کیوں آتی ہے؟ نہیں، میں آئی وڈ اونلی وش کہ جمشید دستی صاحب وزیر اعظم ہو جائیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہی از این الیکٹڈ ایم این اے فرام ہز کانسٹیٹوئنسی، اور ہر ایم این اے کا یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ پرائم منسٹر بنے۔ جیسے فوج میں اگر ایک کیڈٹ جاتا ہے تو ظاہر ہے وہ چاہتا ہے ایک دن میں آرمی چیف بنوں یا نیوی چیف بنوں، پوائنٹ وہ نہیں ہے۔ جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں کہ یہ جو اپنا یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے پیسے نہیں دیے، the point is کہ اگر آپ کے یہاں گڈ گورننس ہے، سب کچھ صحیح چل رہا ہے، جس طریقے سے ایک پولیٹیکل گورنمنٹ مار دھاڑ کر رہی ہے اپنا سپریم کورٹ کے ساتھ، پور گورننس ہے، کرپشن ہے، آج دن بڑے بڑے سکینڈل آتے ہیں، آپ کل پرسوں دیکھیں اوگرا کا اتنا بڑا سکینڈل آیا، تو ظاہر ہے یہ جو انٹرنیشنل لینڈرز ہیں دے گیٹ شائے، اور وہ ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ جو پیسے ہم دے رہے ہیں یہ کہیں ڈوب ہی نہ جائیں۔ آپ جو یہ ہے سرکولر ڈیٹ کے جو رینٹل پاورز والے ہیں، ان جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ آپ پے نہیں کر رہے، وہ سوورن گارنٹی جا کے سپریم کورٹ میں انکیشمنٹ کے لیے جا رہے ہیں۔ سو اف دیز تھنگز ہیپن، کون آئے گا آپ کے پاس یہ پیسے لینڈ کرنے کے لیے؟ تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں اٹ از ٹوٹلی بیڈ گورننس، جس کی وجہ سے یہ سب آپ کی مصیبتیں آ رہی ہیں۔ گورننس اچھی ہوتی، جنرل صاحب ایک طرف گورننس ہے اور ایک طرف اب قوم کا مورال ہے، قوم کی پرفارمنس ہے، جس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ I think the perfect example would be سپورٹس دیکھ لیجئے ابھی آپ سپورٹس کا شعبہ بھی آپ دیکھیں، جمیکا بھی آدھے سے زیادہ لوگوں کو نہیں پتا ہوگا، میری اپنی ٹیم کو نہیں پتا تھا بھی جمیکا کیا ہے۔ ایک اسمال لٹل کنٹری with 2.9 ملین پیپل، اس کے اسین بولٹ اور بلیک آتے ہیں، 2 آپ کے رنرز آتے ہیں جو ہسٹری بدل دیتے ہیں اپنے ملک کی، جو ایک انٹرنیشنل سیناریو میں جمیکا کو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں، کہتے ہیں فاسٹسٹ اسپرنٹرز، ہمیں کوئی ہرا کے دکھائے، گولڈز لے کے جاتے ہیں گھر۔ ہمارا انفارچونیٹلی حال یہ، رابعہ عاشق ہیں، لاسٹ آتی ہیں سوئمنگ کے اندر 800 میٹرز ریس میں، آپ کی ہاکی ٹیم ہے تو وہ 7-0 آسٹریلیا سے ہار کر واپس آتی ہے۔ تو ہم یہ بھی پوچھتے ہیں، اور یہ اچھا سوال ہے کہ بھئی ہماری پرائیڈ کہاں ہے، ہماری کارکردگی کہاں ہے، ویئر از آر گولڈ؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں 65 سال بعد بھی ہم کہتے ہیں بڑا ٹیلنٹ ہے اس ملک میں، کہاں ہے وہ؟ اور اگر ہے تو اجاگر کیوں نہیں ہو رہا؟ نہیں تو جب اسی صورت میں اجاگر ہوگا نا کہ اس کو ہارنس ٹھیک سے کیا جائے، لیڈرشپ ہر جگہ ضروری ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں یہ جو اولمپکس میں پرفارمنس ہے، آپ دیکھیں گے کہ بہت سے ممالک ایسے ہیں جو بہت ہی کمزور ہیں، انکلوڈنگ انڈیا، حالانکہ ان کی بھی پاپولیشن بہت زیادہ ہے۔ تو اس سے یہ ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ ہماری ملک کی جو ترجیحات ہیں وہ غلط ہیں، اور ہمارے پاس درست نہیں ہے پھر۔ بالکل، یہ کون کہہ رہا ہے کہ درست ہے؟ میں یہ صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کوئی بعض چیزیں مثبت بھی ہوئی ہیں جس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ جو اس وقت حکومت ہے وہ ایک سویلین حکومت ہے، ایک جمہوری حکومت ہے، چاہے وہ کتنی بھی اس کی کارکردگی خراب ہو، لیکن ایک پروسیس جو ہے وہ چل پڑا ہے، اور ہماری فوجی قیادت جو ہے وہ اب جمہوریت میں ایک طریقے سے اس کو کانفیڈنس ہے کہ جمہوریت ہی بہترین طریقہ کار ہے ملک کو بچانے کے لیے، اس کی دفاع کے لیے، تو کیا اگر اس کی اگلی ترقی دفعہ کے بھی لیے پیپلز پارٹی کی حکومت آ گئی اگلے الیکشنز میں اور یہی کرپشن ہوئی اور یہی لیک آف گورننس ہوئی، تو کیا ہماری فوج پھر بھی اتنی ہی برداشت اور صبر و تحمل
کو دکھائے گی، اس کو ڈیمونسٹریٹ کرے گی جو ابھی تک کرتی آئی ہے، یا پھر صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے گا؟ دیکھیے میں اس کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ آپ کیوں فوج کو بیچ میں لاتی ہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ عوام جو ہیں وہ بیسٹ جج ہیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ باقی ہم نہیں لاتے، آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاتے ہیں؟ نہیں، میرا مطلب ہے ہم تو اب تو ہمیں سوچنا بھی نہیں چاہیے، اس لیے کہ اگر وہ فرض کیجئے سوچ بھی رہے ہیں، پہلے تو وہ نہیں سوچ رہے ہیں، اور اگر وہ آ بھی جائیں تو پھر معاملات بہتر تو نہیں ہوں گے، وہ تو اور خراب. اوکے، کیا واقعی ہمیں نہیں سوچنا چاہیے؟ اس سوال کے اوپر ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی، پھر آپ کی جانب بھی آتی ہوں. واقعی کیا ہمیں نہیں سوچنا چاہیے اس حوالے سے؟ کیا ہمارا ماضی ہمیں یہ نہیں سکھاتا اور بتاتا کہ سوچ رکھ کے آگے چلنا چاہیے؟ کیونکہ یہ ایک ہمیشہ ہمارے لیے انفارچونیٹلی پاسبلٹی رہی ہے، اور اب تو اور مختلف طریقوں کی بھی کوز کی بات ہو رہی ہے. آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. ہیپی انڈیپینڈنس ڈے. آزادی بہت بہت مبارک ہو سب کو. مگر سوال ابھی یہی ہے کہ جشن منائیں، جھنڈے لہرائیں، خوشی کا اظہار کریں، مگر اس بات کے اوپر بھی غور کریں کہ کیا نئی کہ صحیح اور درست سمت میں ہمیں لے کر جایا جا رہا ہے؟ کیا اس کا تعین ایٹ لیسٹ اس ملک میں ہو چکا ہے؟ ہم نے سپورٹس کی بھی بات کی کہ بھئی ہر شعبہ زوال پذیر ہمیں کیوں نظر آ رہا ہے کہ جی میں you'll be surprised، اور پتہ نہیں آپ کے ویورز بھی حیران ہوں گے کہ پچھلے 2-3 سال میں ہمارا جو بجٹ آتا ہے، آپ نے گولڈ کا بھی ذکر کیا تھا بریک سے پہلے، آپ کو پتہ ہے یہ ایک پیسہ ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں دیتے فار سپورٹس. تو آپ یہ بتائیں ابھی کرنٹ بجٹ ہے، کرنٹ بجٹ کے اندر جو سپورٹس ایلوکیشن ہے وہ خالی پاکستان سپورٹس بورڈ کی سیلریز ہیں اور ایک پیسہ نہیں ہے. اچھا، پھر یہ جو فیڈریشنز ہیں یہ سب مافیا بنی ہوئی ہیں. دے ڈونٹ ٹرائی ٹو جنریٹ دیئر اون منی. نہیں، پھر پیسہ دیکھیے نا، امریکہ کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات میں پیسہ میٹر کرتا ہے، سپورٹس کے اندر بھی پیسہ میٹر کرتا ہے. آپ کا بجٹ بن رہا ہے تو کولیشن سپورٹ فنڈ کو آپ بجٹ کے اندر سب سے پہلے ڈال رہے ہیں، آپ ویٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو پیسے آئیں گے. آپ کے مختلف ادارے بھی ویٹ کرتے ہیں ایڈ کے لیے. تو یعنی کہ پھر مسئلہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے لیٹس سے پیسے کا ہے. اگر آپ سیلف سفیشینٹ ہو جائیں یا مینجمنٹ اپنی صحیح کر لیں، بس پرابلم سب سے بڑی پیسہ صحیح ہو جائے تو ڈائریکشن صحیح مل جائے گا. مینجمنٹ صحیح ہو، آنےسٹ ہو، سنسیئر لیڈرشپ ہو. اگر سنسیئر اور آنےسٹ لیڈرشپ آپ کو ملے گا، یو کی ناٹ گو رانگ. دیر از نو وے. آج اگر آپ کا پرائم منسٹر چاہے کوئی بھی ہو، اگر ہی مینز بزنس، مجال ہے کوئی نیچے کوئی رشوت لے سکتا ہے. دیکھیے جنرل صاحب ایک سیکنڈ، اور اگر پرائم منسٹر کرپٹ ہے وہ اٹ ول ٹرکل ڈاؤن رائٹ اپ ٹو دا باٹم. آپ تو عمران خان صاحب کی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیں عمران کو چھوڑے، آئی ایم ناٹ اے پارٹ آف ہز پارٹی، وہ پی ٹی آئی والے بات کریں. واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے جنرل کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوں. اف دا پرائم منسٹر مینز بزنس دیر از نتھنگ. بٹ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ ایک بات، اگر آپ یہ واقعی مانتے ہیں، سوری جنرل صاحب، باقی اگر آپ یہ مانتے ہیں تو ٹاپ لیڈرشپ پنجاب میں تو آپ کی جماعت ہے نا. کیا کرپشن ختم ہو گئی ہے؟ کیا پٹواری ادھر رشوت نہیں لے رہا؟ کیا پولیس آفیسر ادھر رشوت نہیں لے رہا؟ کیا if you want to compare the Punjab government with the federal Don't compare. Don't compare. ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ نہیں، I don't want to compare. آپ دیکھیں کوئی There's not a comparison. کوئی میگا کرپشن تو نہیں ہے. آج آپ کوئی انگلی شہباز شریف پہ اٹھا تو نہیں سکتے. There is still mismanagement in the province. میری بات سنیں. Why comparison? دیکھیں Rome was not built in a day, but comparatively with the federal government, I mean there is hardly any corruption in the Punjab government. بیگ صاحب کو میں تھوڑا سا سمجھا دوں. بیگ صاحب نئے مسلم لیگ نون میں آئے ہیں. پنجاب کی یہاں پہلی تو بات ہے سپورٹس کے بارے میں. حقیقتاً ایک بہت بڑا ظلم ہوا ہے 18ویں عینی ترمیم کے تحت جو صوبوں کو سپورٹس دیا گیا ہے. اب صوبے پھر نظریں رکھیں فیڈرل کی طرف، وفاق کی طرف کہ ہمیں پیسہ ملے یا فلاں ہو. یہ میں خود کمیٹی کا چیئرمین رہا ہوں. یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے. پھر فیڈریشنوں پہ مافیا بیٹھا ہے، جنرل بیٹھے ہیں، سیاستدان بیٹھے ہیں، بیوروکریٹس بیٹھے ہیں. یہ قبضہ مافیا ہے. اور قبضہ مافیا اگر فیڈریشن سے علیحدہ ہو جاتا، اچھے لوگ آ جاتے، کھلاڑی آتے جو اس چیز کو سمجھتے تھے، آج ہماری سپورٹ زوال پذیر نہ ہوتی. اس کمیٹی نے ہم نے اس پہ بڑا فیصلے بھی دیے ہیں اور یقینی طور پہ بہت افسوس ہوتا ہے. یہ 18ویں عینی ترمیم میں بہت بڑی یہ غلطی ہوئی ہے. دوسری چیز ہے، آپ کو یہ کمیٹی تو نظر آ رہی ہے میرے بھائی، مگر آپ کو وہ کمیٹی نہیں نظر آ رہی جو احتساب کی بات کرتی ہے، نئے قانون کی بات کرتی ہے، جو 2 سال سے سٹک ہے، جس کے اوپر آپ سے احتساب کا نیا قانون نہیں لایا جا رہا آپ کی جماعت سے. وجہ یہی ہے کمیٹی کیا کوئی کھلاڑی ہے بیٹھ کے 2 سال سے 10 سال پنجاب کی گڈ گورننس کی بات کرتے ہیں، یہ نہیں آنا چاہتے. یہ صرف تنقید کرنا چاہتے ہیں، نہیں آنا چاہتے. اگر پنجاب میں دیکھ لیں، آپ نے اچھی بات کی ہے،
صرف مظفرگڑھ میں 4 ماہ میں 60 لوگ قتل ہوئے ہیں. میرے ضلع میں 38 لاکھ آبادی کا ضلع ہے, 70 لوگوں کی شراب میں ڈیتھ ہوئی ہے. اتنی مافیا وجہ ہے کہ پنجاب والے کرپشن کر کے اوپر چیخ چلا کے لوگوں پہ الزامات لگا رہے ہیں. اگر ان کی نیتیں صاف ہوتی, فیڈریشن کے ساتھ صحیح کھڑے ہوتے, صحیح چلتے, آج جہاں عوام آزاد عدلیہ کی بات کرتے ہیں وہاں احتساب بھی ہو رہا ہے, وہاں سپریم کورٹ بڑے بڑے احتساب, بڑے بڑے لوگ جیل میں بھی پڑے ہیں جو کہ ابھی تک کوئی ثبوت بھی نہیں ہو سکا. یہ بھی جمہوریت کو کریڈٹ جاتا ہے. اگر سسٹم چلے گا بہتری آئے گی. یہاں بیٹھ کے یہ باتیں لوگوں کو حقوق دیں, لوگوں کے اگر مسائل حل کریں, ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. اگر آج امریکہ ہمارا, انہوں نے کہا ایشیائی بینک نے فنڈ بند کر دی تو نیٹو سپلائی رکی. امریکہ ایک بے لگام ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں امریکہ کا جب مسئلہ آتا ہے سب کچھ ہمارے اوپر الزام لگتے ہیں. جب امریکہ خوش ہوتا ہے تو پاکستان میں سب کچھ آتا ہے. جب امریکہ ناراض تھا تو یہ مسئلے پیدا ہوئے, الزام بھی ہوتے ہیں, سب کچھ آ جاتا ہے. تو مسائل ہیں مگر ہمیں نیتیں صاف کرنی چاہیے. یہ 14 اگست ہے, 64 سال پہ کریں ہم الزامات کے بجائے آمریات کا. اگر آپ مجھے اجازت دیجیے, اوکے, اگر آپ مجھے اجازت دیجیے, میں جی جنرل صاحب آپ نے دستی صاحب کی بھی بات سنی ہے, اور مجھے 3 وہ لفظ یاد آ رہے ہیں جو قائد اعظم نے 1947 میں عید الاضحیٰ کے موقع پہ کہا تھا کہ اس ملک کو بس 3 چیزیں رکھنی ہیں. ہوپ, سب سے پہلے امید, ڈٹرمنیشن اینڈ کانفیڈنس, کریج اینڈ کانفیڈنس. ہوپ, کریج اینڈ کانفیڈنس. آج اس ملک میں ہماری عوام میں ہماری لیڈرشپ کیا ہوپ دے سک رہی ہے؟ عوام میں کریج ہے؟ کیا ہمیں کانفیڈنس ہے؟ یہ تینوں چیزیں نہیں, یہ تینوں چیزیں بہت ہی اس وقت کمزور ہیں, اس لیے کہ ہماری جو قیادت ہے وہ نہ ان کو اعتماد دے سکی ہے, نہ ان کو ایک ڈائریکشن دے چکی ہے. تو اس وجہ سے یہ تو کہنا غلط ہوگا کہ ہم نے بہت ترقی کی ہے, اور جس طریقے سے جیسے کہا جاتا ہے کہ باقی میں اس ملک میں کوئی شک نہیں کہ اس میں پوٹینشیل تو بہت ہے, لیکن وہ اسی صورت میں وہ پوٹینشیل استعمال ہوگا جب اس کو ہارنس کیا جائے. اور ہارنس کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ لیڈرشپ کی, یعنی امید, جرت اور حوصلہ. اچھا, لیکن لیڈرشپ جو ہے چیزوں کا فقدان ہے. جی ہاں, لیکن لیڈرشپ بھی اسی صورت میں آتی ہے جب ادارے مضبوط ہوتے ہیں. تو ہمیں اداروں کو بھی مضبوط کرنا چاہیے, اور ہمیں ایسی قیادت ہے جناب جب ادارہ وزیر اعظم کو گھر بھیج رہا ہے اور وزیر اعظم کھڑے ہو کے ادارے کو باعث کہہ رہے ہیں, یو سینگ کہ کیا ہو رہا ہے, تو کس طرح کو مضبوطی آئے گی؟ دیکھیے نا, کئی چیزیں ہو رہی ہیں. جو ابھی ہم بات کر رہے تھے, ہم ایک جمہوری پروسیس سے گزر رہے ہیں. چونکہ آمریت میں ہم رہے ہیں, اب ایک جمہوری پروسیس سے گزر رہے ہیں. یہ جو پروسیس ہے اس میں مختلف ادارے جو ہیں آپس میں تصادم ہے, ان میں آپس میں ایک طریقے سے بیلنسنگ ہو رہی ہے, انسٹیٹیوشنل بیلنسنگ. تو اچھا, ایک سیکنڈ, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جب عدالت وزیر اعظم کو مجرم کہتی ہے اور وزیر اعظم عدالت کو متعصب کہتا ہے تو یہ بیلنسنگ ہو رہی ہے؟ یہ بالکل ایک دوسرے کو ایک طریقے سے پاور سٹرگل ہے اس وقت. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جیسے عدلیہ نے بھی سنبھال لی ہے ایگزیکٹو. اس پاور سٹرگل سے گاڈ فوربڈ کوئی کرائسس تو نہیں نکلے گا؟ کرائسس تو ہو رہا ہے اسی وجہ سے, اس لیے کہ اس میں فیصلہ سازی جو ہے وہ بہت خراب ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے سیج میں ہے. دیکھیے, دوسری بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے اپنی کارکردگی بھی نہیں کر سک رہی ہے, لیکن اس میں دونوں کا قصور ہے. اس لیے کہ یہ جو ہیں عدلیہ سے اس لیے بچنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو کور کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن عدلیہ بھی بعض دفعہ اپنا جو حدود ہے اس کو کراس کر کے وہ ایگزیکٹو کے فنکشنز اختیار کر رہی ہے. تو ایک طریقے سے انسٹیٹیوشنلی جو ہیں ایک دوسرے کی ٹیریٹری کے اوپر ٹریسپاس کر رہے ہیں. With all due respect to General Sahab, I don't agree to his logic. I think Supreme Court کوئی trespass نہیں کر رہی. Deliverance of the political government is not there. جی اچھا, چوری ڈکیتی لوٹ مار لگی ہوئی ہے. لوگ کو سپریم کورٹ جائیں گے تو اور کہاں جائیں گے آپ؟ مہر مجھے اس بات کا جواب دیں. اگر پولیٹیکل گورنمنٹ صحیح کام کرے گی کیا چیف جسٹس وہ موٹو ایکشن اٹھا لے گا فار نتھنگ؟ آئی ایم شیور دا بینچ از ناٹ میڈ. مگر سمت تو درست ہے. دیکھیں نا, وی آر ایبسولوٹلی کریکٹ میں کہ 2 قدم میں آگے تو 4 آپ پیچھے, پھر 2 میں آگے. The point is the political government has to deliver and it has to deliver honestly. اگر دیکھیں آج کل صبح ہمارا انڈیپینڈنس ڈے ہے, انکوائری رپورٹ پڑی ہے جسٹس منصور علی شاہ کی, وہ کیوں نہیں اس کو اوپن کیا جاتا؟ اس پہ سپریم کورٹ کیوں ایکشن نہیں لیتی جس میں 2 کروڑ لوگوں کو ذبح کیا گیا؟ پنجاب گورنمنٹ نے, وزیر اعلیٰ اس میں ملوث تھا. کیا پنجاب کی جی اچھا دستی صاحب ان کو بات ختم کرنے دیں. جی نہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ وہاں جلدی بات ختم کیجئے, وقت کی قلت نظر آ رہی ہے. کل ہمارا نیشنل نے تباہی پھیلا کے رکھ دیا ہے. پورے اس 2 کروڑ علاقے کا جو فلڈ رپورٹ تھی 20,000 پانڈ ایریا پہ جگیردار قابض سے, وہاں کوئی نظر نہیں آیا. جی اچھا, اب ان کو جواب دینے دیجئے پلیز. میں I just want to finish what I was saying.
کل ہمارا انڈیپینڈنس ڈے ہے, ٹھیک ہے, آئی جسٹ وانٹ ٹو ریڈ ون لائن, ٹھیک ہے, جو قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا اگست 1947 میں, یو ول نو ڈاؤٹ ایگری وتھ می دیٹ دا فرسٹ ڈیوٹی آف دا گورنمنٹ از ٹو مینٹین لا اینڈ آرڈر سو دیٹ لائف اینڈ پراپرٹی اینڈ ریلیجیس بلیفس آف اٹس سبجیکٹس آر فلی پروٹیکٹڈ بائی دا اسٹیٹ. اچھا صحیح, ہم تو یعنی ریاست تحفظ فراہم کرے گی اقلیتوں کو بھی, مائنورٹیز کو بھی, اور ساتھ آپ لا قانونیت پر بھی قابو رکھیں گے, لا اینڈ آرڈر. اوکے, اور قائد اعظم کا امید, جرت اور حوصلے کا پیغام 65 سال پہلے, اس کے اوپر ہم مزید آگے بات کریں گے کیونکہ یقیناً تشنگی رہ گئی ہے. 65 سال تو گزر گئے, مگر امید, جرت اور حوصلہ آج کتنا ہے وہ جاننے کے لیے کل دیکھیے گا. اللہ حافظ.